बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजीउल्लाह फिरासत और आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। इंडिया में 1,03,000 से ज़्यादा डेली कोविड केस रिकॉर्ड किए गए हैं। ये अब तक की सबसे ज़्यादा तादाद है और इतने केसेस पहली लहर में भी नहीं देखे गए थे। इस इत्तला से पूरे मुल्क में तशवीश की लहर दौड़ गई है। इस खबर के तमाम पहलुओं की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइन। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस की एक और फखरिया पेशकश। किंग्स माविन अरेना आरामगढ़ पिलर नंबर 307 पर वाक़े 3 और 4 BHK के लग्जरी फ्लैट्स, 30% डाउन पेमेंट और 70% इजी इंस्टॉलमेंट, बैंक लोन अप्रूव्ड प्रोजेक्ट, स्विमिंग पूल, वॉलीबॉल, जॉगिंग पार्क, टेबल टेनिस, जिम, चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा। किंग्स माविन अरेना, पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, ऑपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड। गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर। एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। इंडिया के कोविड केस 1 लाख से ज्यादा। वबा शुरू होने के बाद एक दिन के सबसे ज्यादा मामले। दूसरी लहर पहली से खतरनाक साबित हो रही है। कई शहरों में पिछले साल जैसे हालात। हॉस्पिटल बेड्स भर चुके। मोदी जुमेरात को चीफ मिनिस्टर्स के साथ मीटिंग करेंगे। हुकूमत का हुक्म नहीं मानूंगा, जॉर्डन के बागी शहजादे ने किया ऐलान। सऊदी अरब ने कहा शाह अब्दुल्ला के साथ हैं। तुर्की में हुकूमत पर तनकीद के लिए 10 साबिक एडमिरल्स को गिरफ्तार कर लिया गया। नेतन्याहू करप्शन केस में अदालत में पेश हुए। मुखालिफिन ने क्राइम मिनिस्टर के नारे लगाए। अफगानिस्तान के कंदहार में फौज के हवाई हमले। तालिबान के ठिकाने निशाना। 82 हलाक। UAE ने मौशी बहाली के लिए 30 बिलियन दरहम के पैकेज का किया ऐलान। 25,000 नौकरियां पैदा की जाएंगी। CRPF का लापता कमांडो माओनवाजों की कैद में है। बीवी ने मोदी और अमित शाह से कहा हिफाजत को यकीनी बनाएं। तमिलनाडु, केरल और पुडुचेरी में मंगल को वोट डाले जाएंगे। बंगाल और आसाम में भी तीसरा मरहला। जया बच्चन ने तृणमूल के लिए चलाई मुहिम। कहा ममता जो चाहती हैं हासिल करती हैं। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील। सबसे पहले बात कोविड की। इंडिया में पहली मरतबा एक दिन में 1 लाख से ज्यादा कोविड-19 केसेस रिकॉर्ड किए गए हैं। वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 1,03,518 नए केसेस रिकॉर्ड किए गए। ये वबा शुरू होने के बाद से एक दिन के सबसे ज्यादा मामले हैं। इससे पहले 17 सितंबर को 97,894 केस रिकॉर्ड किए गए थे। इस तरह कोविड-19 की मौजूदा लहर ने पिछले साल की लहर से ज्यादा खतरनाक शक्ल इख्तियार कर ली है। वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटों के दौरान 478 मौतें हुई। इंडिया में पिछले एक हफ्ते में औसतन 73,000 से ज्यादा नए केसेस पाए जा रहे हैं, जो दुनिया में किसी भी मुल्क से ज्यादा है।
महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा केसेस पाए जा रहे हैं और सबसे ज्यादा मौतें हो रही हैं। मुल्क के आधे से ज्यादा केसेस महाराष्ट्र में ही पाए जा रहे हैं। महाराष्ट्र हुकूमत ने कोरोना वायरस की सूरत हाल पर कंट्रोल के लिए नाइट कर्फ्यू और वीकेंड लॉकडाउन का ऐलान कर दिया है। मरकजी हुकूमत की खुसूसी टीमें महाराष्ट्र, पंजाब और छत्तीसगढ़ पहुंच रही हैं। कोरोना वायरस के केसों में इजाफा एक ऐसे वक्त हो रहा है जब मुल्क की 4 रियासतों और एक मरकजी इलाके में इलेक्शंस हो रहे हैं। अब तक मुल्क में 7 करोड़ 91 लाख से ज्यादा वैक्सीन डोजेस दिए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटों में 16,38,000 टीके दिए गए। मुल्क में रिकवरी रेट में कमी आई है और अब वो 92.80% हो गया है। मुल्क में फिलहाल एक्टिव केसेस 7,41,000 से ज्यादा हैं। ICMR ने बताया कि अब तक मुल्क में 24 करोड़ 90 लाख से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटों में 8,93,000 टेस्ट किए गए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एक दिन पहले आला सतह की एक मीटिंग में कोविड-19 और वैक्सीनेशन की सूरत हाल का जायजा लिया। उन्होंने बुरी तरह मुतासरा रियासतों को मरकजी टीमें भेजने का फैसला किया। इस दौरान एक रिपोर्ट में कहा गया कि मरकजी वज़ीर सेहत हर्षवर्धन मंगल को 11 रियासतों के हेल्थ मिनिस्टर्स के साथ सूरत हाल का जायजा लेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 8 अप्रैल यानी जुमेरात को चीफ मिनिस्टर्स के साथ एक मीटिंग में कोविड-19 की सूरत हाल का जायजा लेंगे। जब से कोरोना वायरस की वबा शुरू हुई है, वज़ीर-ए-आज़म वक्फे से इस तरह की मीटिंग्स कर रहे हैं। मार्च में उन्होंने चीफ मिनिस्टर्स के साथ एक मीटिंग की थी और वायरस की सूरत हाल और टीका अंदाजी के हालात का जायजा लिया था। मुल्क के कई शहरों में वैसे ही हालात पैदा हो गए हैं जैसे हालात पिछले साल कोविड वायरस की पीक के दिनों में थे। कई शहरों में हॉस्पिटल बेड्स भर चुके हैं। एसोसिएशन ऑफ मेडिकल कंसल्टेंट्स मुंबई के सदर दीपक वैद ने बताया कि बड़े गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में बेड्स की किल्लत हो गई है और कई मरीज होम क्वारंटीन हैं। हैदराबाद की सूरत हाल भी ऐसी है। तेलंगाना के केसेस मुसलसल दूसरे दिन 1,000 से ज्यादा रिकॉर्ड किए गए। फाइजर कंपनी ने कहा है कि उसकी वैक्सीन 12 से 15 साल के बच्चों में असरदार साबित हो रही है। UAE में पिछले 24 घंटों में 2012 नए केस पाए गए और 2 मौतें हुई। रशिया में 8,600 से ज्यादा नए केस रिकॉर्ड किए गए और 343 नई मौतें हुई। बात करते हैं मिडल ईस्ट की सियासत की। जॉर्डन से शुरुआत करते हैं। जॉर्डन के साबिक क्राउन प्रिंस हमजा ने कहा है कि वो उन पर लगाई गई पाबंदियों की खिलाफ वर्जी करेंगे। जॉर्डन की शाही हुकूमत ने बगावत की कोशिश का इल्जाम लगाते हुए उन्हें नजरबंद कर दिया और बाहर की दुनिया से राब्ता न करने का हुक्म दिया। हुकूमत ने ऐसा इल्जाम लगाया कि इस साजिश में बाज बैरूनी मुल्क भी शामिल है। 41 साल प्रिंस हमजा बिन हुसैन ने साजिश के इल्जाम को रद्द कर दिया, लेकिन उन्होंने जॉर्डन के लीडर्स पर करप्शन और नाअहली के इल्जाम दोहराए। जॉर्डन की अपोजिशन ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें प्रिंस हमजा ने कहा है कि वो ऑर्डर्स पर अमल नहीं करेंगे। ट्विटर पर पोस्ट किए गए वीडियो में प्रिंस हमजा ने कहा कि मैं तनाव बढ़ाना नहीं चाहता, लेकिन मैं हुक्म नहीं मानूंगा, ये नाकाबिल कबूल है। प्रिंस हमजा शाह अब्दुल्ला के सौतेले भाई है। हफ्ते को प्रिंस हमजा ने एक वीडियो जारी करते हुए कहा था कि उन्हें नजरबंद किया गया है। प्रिंस हमजा ने कहा था कि एक सीनियर ओहदेदार ने उन्हें बताया है कि वो बाहर की दुनिया के साथ राब्ता नहीं कर सकते, जिसकी वजह यह है कि उन्होंने हुकूमत और बादशाह पर तनकीदें की हैं और इस तरह की मीटिंग्स में हिस्सा लिया है जहां हुकूमत और बादशाह पर नुक्ताचीनी की जा रही थी। नजरबंदी से पहले प्रिंस ने कबायली लीडर्स से मुलाकातें की थीं। इतवार को नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा अयमन सफ़ादी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा था कि प्रिंस बाज़ बैरूनी फ़रीक़ों के साथ राब्ते में हैं और इसका मतलब मुल्क का इस्तेहकाम मुतासर करना है। कई दिनों से इस तरह की सरगर्मियों पर नज़र रखी जा रही थी। हमजा बिन हुसैन जॉर्डन के मरहूम बादशाह शाह हुसैन और उनकी पसंदीदा मलिका नूर के बड़े बेटे हैं। प्रिंस हमजा ने बरतानिया के स्कूल्स में और रॉयल मिलिट्री एकेडमी में तालीम हासिल की। उन्होंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में भी पढ़ाई की और जॉर्डन की फ़ौज में खिदमत अंजाम दी। उन्हें 1999 में जॉर्डन का क्राउन प्रिंस बनाया गया था। वो शाह हुसैन के बहुत चहीते थे और शाह हुसैन उन्हें अक्सर मेरी आंखों का नूर कहा करते थे, लेकिन शाह हुसैन की मौत के वक्त वो बहुत कम उम्र थे और ना तजुर्बेकार उन्हें समझा गया, जिसके बजाय उनके सौतेले भाई अब्दुल्ला को बादशाह बनाया गया। शाह हुसैन ने 2014 में हमजा से क्राउन प्रिंस का टाइटल भी छीन लिया और यह खिताब उनके बेटे को दे दिया। यह कदम मलिका नूर के लिए एक धक्का था, जो उम्मीद कर रही थी कि उनका बेटा हमजा बादशाह बनेगा।
سعودی عرب نے جارڈن کے شاہ عبداللہ اور کراؤن پرنس حسین کی تائید کی ہے۔ سعودی عرب کے شاہ حسین نے شاہ عبداللہ اور پرنس حسین سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ شاہ عبداللہ کی لیڈرشپ کے حامی ہیں اور ملک میں سیکیورٹی، استحکام اور امن دیکھنا چاہتے ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ پرنس فیصل بن فرحان نے بھی کہا کہ سعودی عرب جارڈن کے بادشاہ کے ساتھ ہے۔ دوسرے عرب ملکوں نے بھی شاہ عبداللہ کی تائید کی۔ امریکہ نے بھی کہا ہے کہ وہ شاہ عبداللہ کے ساتھ ہیں۔ دنیا بھر سے میں وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ کنگز گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کی ایک اور فخریہ پیشکش کنگز ماون ارینا آرام گڑھ پلر نمبر 307 پر واقع 3 اور 4 BHK کے لگژری فلیٹس 30% ڈاؤن پیمنٹ اور 70% ایزی انسٹالمنٹ، بینک لون اپرووڈ پروجیکٹ، سوئمنگ پول، والی بال، جاگنگ پارک، ٹیبل ٹینس، جم، چلڈرنس پلے پارک آپ کے خواہشوں کی پوری تکمیل کرے گا۔ کنگز ماون ارینا، پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگز ڈریم ویو سٹی، شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر، چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں اب بنائیں اپنا خود کا گھر۔ پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ انڈیا کے کووڈ کیس 1 لاکھ سے زیادہ۔ وبا شروع ہونے کے بعد ایک دن کے سب سے زیادہ معاملے۔ دوسری لہر پہلی سے خطرناک ثابت ہو رہی ہے۔ کئی شہروں میں پچھلے سال جیسے حالات، ہاسپٹل بیڈز بھر چکے۔ مودی جمعرات کو چیف منسٹرز کے ساتھ میٹنگ کریں گے۔ حکومت کا حکم نہیں مانوں گا، جارڈن کے باغی شہزادے نے کیا اعلان۔ سعودی عرب نے کہا شاہ عبداللہ کے ساتھ ہیں۔ ترکی میں حکومت پر تنقید کے لیے 10 سابق ایڈمرلز کو گرفتار کر لیا گیا۔ نتن یاہو کرپشن کیس میں عدالت میں پیش ہوئے، مخالفین نے کرائم منسٹر کے نعرے لگائے۔ افغانستان کے قندھار میں فوج کے ہوائی حملے، طالبان کے ٹھکانے نشانہ، 82 ہلاک۔ UAE نے معاشی بحالی کے لیے 30 بلین درہم کے پیکیج کا کیا اعلان، 25,000 نوکریاں پیدا کی جائیں گی۔ CRPF کا لاپتہ کمانڈو ماؤنوازوں کی قید میں ہے۔ بیوی نے مودی اور امت شاہ سے کہا حفاظت کو یقینی بنائیں۔ تمل ناڈو، کیرل اور پوڈیچیری میں منگل کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ بنگال اور آسام میں بھی تیسرا مرحلہ۔ جیا بچن نے ترنمول کے لیے چلائی مہم، کہا ممتا جو چاہتی ہیں حاصل کرتی ہیں۔ جاری انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو ترکی میں حکومت پر تنقید کے لیے 10 سابق ایڈمرلز کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ان ایڈمرلز نے ایک کھلا خط لکھتے ہوئے صدر کے دفتر پر تنقید کی تھی۔ یہ 10 ایڈمرلز 100 سے زیادہ ریٹائرڈ نیوی آفیسرز میں شامل ہیں، جنہوں نے ایک بیان جاری کیا تھا۔ سرکاری نیوز ایجنسی نے بتایا کہ اس کھلے خط کی تحقیقات کے سلسلے میں ریٹائرڈ ایڈمرلز کو گرفتار کیا گیا ہے۔ صدارتی دفتر نے خط پر دستخط کرنے والے 104 ریٹائرڈ ایڈمرلز پر سخت تنقید کی ہے اور کہا ہے کہ یہ قدم بغاوت کی یاد دلاتا ہے جو 2016 میں ہوئی تھی۔ ہفتے کی رات جاری اس خط میں ایڈمرلز نے ایک سمجھوتے پر تنقید کی جو ترکی کی حکومت نے کیا ہے۔ اس سمجھوتے کا تعلق ایک مصنوعی یا آرٹیفیشل سمندری راستے کے پروجیکٹ سے ہے۔ سابق ایڈمرلز نے الزام لگایا ہے کہ اس سمجھوتے میں ترکی کے مفادات کا لحاظ نہیں رکھا گیا۔
اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کرپشن کے کیس کے سلسلے میں عدالت میں پیش ہوئے. اس موقع پر احتجاجیوں نے کرائم منسٹر کے نعرے لگائے. نتنیاہو پر الزام ہے کہ انہوں نے رشوت لی ہے، دھوکہ دیا ہے اور اعتماد کو توڑا ہے. وہ یروشلم کی ایک عدالت میں پیش ہوئے. ججوں نے شروعاتی دلیلوں کے بعد نتنیاہو کو کورٹ روم سے جانے کی اجازت دی اور کارروائی جاری رکھی. اس مقدمے کا فیصلہ جلد آنے کی امید نہیں ہے. ججوں نے انہیں پیر کو عدالت میں حاضر ہونے کا حکم دیا تھا. یہ پیشی ایک ایسے وقت ہوئی جب نتنیاہو نئی حکومت بنانے کے لیے الگ الگ سیاسی جماعتوں سے بات چیت کر رہے ہیں. افغانستان کے قندھار صوبے میں ہوائی حملوں میں تقریباً 82 ملیٹنٹس ہلاک ہو گئے. مرنے والوں میں طالبان کا ایک اہم کمانڈر بھی شامل ہے. ان حملوں میں 2 ٹینکس اور کئی گاڑیوں کو تباہ کر دیا گیا. عہدیداروں نے بتایا کہ قندھار کے ارغنداب ضلع میں یہ حملے کیے گئے. طالبان نے ان حملوں پر اب تک کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے. قندھار طالبان کا مضبوط گڑھ سمجھا جاتا ہے. یہ حملے سرکاری فوج نے کیے. یو اے ای کی حکومت نے کہا ہے کہ وہ اگلے 5 سال میں 25,000 سے زیادہ نوکریاں پیدا کرے گی. اس منصوبے کا مقصد انڈسٹریل سیکٹر کو آگے بڑھانا ہے. ملک کے نائب صدر، وزیر اعظم اور دبئی کے حکمراں شیخ محمد بن راشد المکتوم نے اس سلسلے میں 30 بلین درہم کے ایک ریکوری پیکیج کا اعلان کیا. ایمریٹس ڈیولپمنٹ بینک اس منصوبے میں اہم رول ادا کرے گا. شیخ راشد نے کہا کہ یو اے ای کی اکانومی کی حالت ٹھیک ہے اور وہ آگے بڑھ رہی ہے. بات کرتے ہیں انڈیا کی. کیرلا، پودوچیری، آسام اور تمل ناڈو اور بنگال میں منگل کو ہونے والی ووٹنگ کے لیے تمام انتظامات کر لیے گئے ہیں. تمل ناڈو، کیرلا اور پودوچیری میں ایک مرحلے میں ووٹ ڈالے جا رہے ہیں. منگل کو آسام اور بنگال میں تیسرے مرحلے کے لیے ووٹنگ ہوگی. آسام میں 3 مرحلوں میں اور بنگال میں 8 مرحلوں میں ووٹنگ ہو رہی ہے. اس کے علاوہ منگل کو تمل ناڈو اور کیرلا کے ایک لوک سبھا حلقے میں بھی بائی الیکشن ہوگا. ویسٹ بنگال میں بچے ہوئے مرحلوں کے لیے الیکشن کی مہم زور و شور سے جاری ہے. ترنمول کانگریس لیڈر ممتا بنرجی نے اپنی مہم میں اداکارہ اور رکن پارلیمنٹ جیا بچن کو استعمال کیا. ممتا بنرجی کی ترنمول کانگریس پارٹی کئی مشہور ہیروئنز کو بنگال کی بیٹیوں کے طور پر پیش کر رہی ہے. ممتا نے ہوگلی میں 3 اور ساؤتھ 24 پرگنہ میں ایک ریلی سے پیر کو خطاب کیا. سماجوادی پارٹی کی ایم پی جیا بچن نے ٹالی گنج میں ٹی ایم سی امیدوار اروپ بسواس کی تائید میں روڈ شو کیا. جیا بچن نے روڈ شو کے دوران کہا کہ ممتا بنرجی ہر طرح کے ظلم کے خلاف لڑ رہی ہیں. جیا بچن نے کہا کہ میں ممتا بنرجی کی بہت عزت کرتی ہوں اور ان سے پیار کرتی ہوں. وہ اکیلی عورت ہیں جو ظلم کے خلاف لڑ رہی ہیں. میرے خیال میں ممتا جو بھی چاہتی ہیں وہ حاصل کرتی ہیں. دوسری طرف بی جے پی کی طرف سے بھی سرگرمی سے مہم چلائی گئی. پارٹی صدر جے پی نڈا، مرکزی وزیر اور سنگر بابل سپریو اور دوسروں نے مہم میں حصہ لیا. بنگال کے 31 حلقوں میں تیسرے مرحلے میں ووٹ ڈالے جائیں گے. تمل ناڈو میں 234 اسمبلی حلقوں کے لیے ووٹنگ ہوگی. جملہ 6 کروڑ 62 لاکھ سے زیادہ ووٹرز اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ کیا اے آئی اے ڈی ایم کے کی حکومت برقرار رہے گی یا 10 سال بعد ڈی ایم کے واپسی کرے گی. دوسرے مرحلے کے دوران بنگال میں گڑبڑ کے واقعات پیش آئے تھے. تمام اسمبلی حلقوں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. میڈیا کی ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ چھتیس گڑھ میں نکسلائٹس کے ساتھ ایک جھڑپ کے بعد لاپتہ سی آر پی ایف جوان ماؤن نوازوں کی قید میں ہیں. اس سی آر پی ایف جوان کی بیوی نے اپیل کی ہے کہ اس کی حفاظت کے ساتھ رہائی کو یقینی بنایا جائے. ہفتے کو نکسلائٹس کے خلاف ایک آپریشن کے دوران یہ جھڑپ ہوئی تھی جس میں کم سے کم 22 سیکیورٹی جوان ہلاک ہوئے. کم سے کم 2 مقامی جرنلسٹوں نے بتایا کہ انہیں ایک شخص کی طرف سے فون آیا جس نے دعویٰ کیا کہ سی آر پی ایف کا ایک کمانڈو ماؤن نوازوں کی قید میں ہے. اس کمانڈو کی بیوی نے وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر داخلہ امت شاہ سے کہا ہے کہ وہ ان کی بحفاظت رہائی کو یقینی بنائے. یہ جھڑپ سکما اور بیجاپور سرحدوں پر ہوئی تھی. خبروں میں کہا گیا کہ 600 کے آس پاس ماؤن نوازوں اور ان کے ہمدردوں نے سیکیورٹی ٹیم پر حملہ کیا. یہ حملہ اس وقت کیا گیا جب سی آر پی ایف اور مقامی پولیس پر مشتمل ٹیم جنگل میں نکسلائٹس کے خلاف ایک آپریشن کر رہی تھی. سمجھا جا رہا ہے کہ نکسلائٹس کی اس کارروائی کی قیادت ماویسٹ کمانڈر ماڈی ہیڈما نے کی. فون کرنے والے شخص نے اپنی پہچان نہیں بتائی لیکن کہا کہ جوان کو 2-3 دن میں چھوڑ دیا جائے گا. کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں. کنگز گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کی ایک اور فخریہ پیشکش. کنگز ماون ارینا آرام گڑھ پلر نمبر 307 پر واقع 3 اور 4 BHK کے لگژری فلیٹس 30% ڈاؤن پیمنٹ اور 70% ایزی انسٹالمنٹ. بینک لون اپرووڈ پروجیکٹ. سوئمنگ پول، والی بال، جاگنگ پارک، ٹیبل ٹینس، جم،
चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा। किंग्स माविन अरेना, पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, ऑपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड। गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, बीटी रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। PS अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। इंडिया के कोविड केस 1 लाख से ज्यादा। वबा शुरू होने के बाद एक दिन के सबसे ज्यादा मामले। दूसरी लहर पहली से खतरनाक साबित हो रही है। कई शहरों में पिछले साल जैसे हालात, हॉस्पिटल बेड्स भर चुके। मोदी जुमेरात को चीफ मिनिस्टर्स के साथ मीटिंग करेंगे। हुकूमत का हुक्म नहीं मानूंगा, जॉर्डन के बागी शहजादे ने किया ऐलान। सऊदी अरब ने कहा शाह अब्दुल्ला के साथ हैं। तुर्की में हुकूमत पर तनकीद के लिए 10 साबिक एडमिरल्स को गिरफ्तार कर लिया गया। नेतन्याहू करप्शन केस में अदालत में पेश हुए। मुखालिफिन ने क्राइम मिनिस्टर के नारे लगाए। अफगानिस्तान के कंदहार में फौज के हवाई हमले, तालिबान के ठिकाने निशाना, 82 हलाक। UAE ने मौशी बहाली के लिए 30 बिलियन दरहम के पैकेज का किया ऐलान। 25,000 नौकरियां पैदा की जाएंगी। CRPF का लापता कमांडो माओनवाजों की कैद में है। बीवी ने मोदी और अमित शाह से कहा हिफाजत को यकीनी बनाएं। तमिलनाडु, केरल और पुडुचेरी में मंगल को वोट डाले जाएंगे। बंगाल और आसाम में भी तीसरा मरहला। जया बच्चन ने तृणमूल के लिए चलाई मुहिम, कहा ममता जो चाहती हैं हासिल करती हैं। ये थी आज की खबरें। शेड्यूल फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।